हमसे मूसा बिन इस्माइल ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे अबूवाना ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे अमिश ने सालम बिन इब्बी अलजाद के वास्ता से बयान किया, वो इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा के मोल करीब से, उन्होंने इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से, उन्होंने मैमूना बिन्त हारिस रजी अल्लाह अन्हा से, उन्होंने कहा कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गुस्ल का पानी रखा और पर्दा कर दिया। अपने पहले गुस्ल में अपने हाथ पर पानी डाला और इसे 1-2 बार धोया। सुलेमान अमिश कहते हैं कि मुझे याद नहीं रावी सालम बिन इब्बी अलजाद ने तीसरी बार का भी जिक्र किया या नहीं। फिर दाहिने हाथ से बाईं पर पानी डाला और शर्मगा धोई, फिर अपने हाथ को जमीन पर दीवार पर रगड़ा, फिर कुल्ली की और नाक में पानी डाला और चेहरे और हाथों को धोया और सर को धोया, फिर सारे बदन पर पानी बहाया, फिर एक तरफ सरक कर दोनों पांव धोए। बाद में मैंने एक कपड़ा दिया तो अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से इशारा किया इस तरह के इसे हटाओ और अपने इस कपड़े का इरादा नहीं फरमाया। हमसे मोहम्मद बिन बिशार ने हदीस बयान की, कहा हमसे इब्न इब्बी अदी और बन सईद ने शोबा से, वो इब्राहिम बिन मोहम्मद बिन मुंतशिर से, वो अपने वालिद से, उन्होंने कहा कि मैंने आयशा रजी अल्लाह अन्हा के सामने इस मसला का जिक्र किया तो आपने फरमाया अल्लाह अबू अब्दुर्रहमान पर रहम फरमाए। मैंने तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशबू लगाई, फिर अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तमाम अज़वाज मुतहरात के पास तशरीफ ले गए और सुबह को एहराम इस हालत में बांधा कि खुशबू से बदन महक रहा था। हमसे मोहम्मद बिन बिशार ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे माज बन हशाम ने बयान किया, उन्होंने कहा मुझसे मेरे वालिद ने कतादा के वासिता से कहा, हमसे अनस बिन मालिक ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन और रात के एक ही वक्त में अपनी तमाम अज़वाज मुतहरात के पास गए और ये 11 थी, 9 मनकूहा और 2 लौंडियां। रावी ने कहा मैंने अनस से पूछा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी ताकत रखते थे, तो अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम आपस में कहा करते थे कि अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 30 मर्दों के बराबर ताकत दी गई है। और सईद ने कहा कतादा के वासिता से कि हम कहते थे कि अनस ने उनसे 9 अज़वाज का जिक्र किया। हमसे अबू उल वलीद ने बयान किया, कहा हमसे जायदा ने अबू हसीन के वासिता से, उन्होंने अबू अब्दुर्रहमान से, उन्होंने अली रजी अल्लाह अन्हु से, अपने फरमाया कि मुझे मज़ब कसरत आती थी चूंकि मेरे घर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह अन्हा थी, इसलिए मैंने एक शख्स मिक़दाद बिन असवद अपने शागिर्द से कहा कि वो अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके मुतालिक मसला मालूम करें। उन्होंने पूछा तो अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वुज़ू कर और शर्मगा को धो, यही काफी है। हमसे अब्बाल नुमान ने बयान किया, कहा हमसे अबूवाना ने इब्राहिम बिन मोहम्मद बिन मुंतशिर से, वो अपने वालिद से, कहा मैंने आयशा रजी अल्लाह अन्हा से पूछा और उनसे इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा के इस कौल का जिक्र किया कि मैं इसे गवारा नहीं कर सकता कि मैं एहराम बांधूं और खुशबू मेरे जिस्म से महक रही हो। तो आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया मैंने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशबू लगाई, फिर आप अपनी तमाम अज़वाज के पास गए और उसके बाद एहराम बांधा। हमसे आदम बिन इब्बी अयास ने बयान किया, कहा हमसे शोबा ने हदीस बयान की, कहा हमसे हुक्म ने इब्राहिम के वासिता से, वो असवद से, वो आयशा रजी अल्लाह अन्हा से, अपने फरमाया गोया कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मांग में खुशबू की चमक देख रही हूँ, इस हाल में कि अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहराम बांधे हुए हैं। हमसे अब्दुल ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे अब्दुल्लाह ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे हशाम बिन उर्वा ने बयान किया, उन्होंने अपने वालिद के हवाला से कि उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाबत का गुस्ल करते तो पहले अपने हाथों को धोते और नमाज की तरह वुज़ू करते, फिर गुस्ल करते, फिर अपने हाथों से बालों का खल्लाल करते और जब यकीन कर लेते कि जिस्म तर हो गया है तो 3 मर्तबा इस पर पानी बहाते, फिर तमाम बदन का गुस्ल करते। और आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि मैं और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बर्तन में गुस्ल करते थे, हम दोनों इससे चिल्लू भर भर कर पानी लेते थे। हमसे यूसुफ बिन ईसा ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे फजल बिन मूसा ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे अमिश ने बयान किया, उन्होंने सालम के वासिता से, उन्होंने करीब मोल इब्न अब्बास से, उन्होंने अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से बयान किया, उन्होंने उम्मुल मोमिनीन मैमूना रजी अल्लाह अन्हा से रवायत किया, उन्होंने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ल जनाबत के लिए पानी रखा, फिर अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले 2-3 मर्तबा अपने दाएं हाथ से बाईं हाथ पर पानी डाला, फिर शर्मगा धोई, फिर हाथ को जमीन पर दीवार पर 2-3 बार रगड़ा,
پھر کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا اور اپنے چہرے اور بازوؤں کو دھویا، پھر سر پر پانی بہایا اور سارے بدن کا غسل کیا، پھر اپنی جگہ سے سرک کر پاؤں دھوئے۔ میمونہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ میں ایک کپڑا لائی تو اب صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نہیں لیا اور ہاتھوں ہی سے پانی جھاڑنے لگے۔ ہم سے عبداللہ بن محمد مسندی نے بیان کیا، کہا ہم سے عثمان بن عمر نے بیان کیا، کہا ہم کو یونس نے خبر دی زہری کے واسطے سے، وہ ابو سلمہ سے، وہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ نماز کی تکبیر ہوئی اور صفیں برابر ہو گئیں۔ لوگ کھڑے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے ہماری طرف تشریف لائے۔ جب اب صلی اللہ علیہ وسلم مصلی پر کھڑے ہو چکے تو یاد آیا کہ اب جنبی ہے، بس اب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے فرمایا کہ اپنی جگہ کھڑے رہو اور اب واپس چلے گئے۔ پھر اب صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کیا اور واپس ہماری طرف تشریف لائے تو سر سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے لیے تکبیر کہی اور ہم نے اب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کی۔ عثمان بن عمر سے اس روایت کی مطابقت کی ہے، عبداللہ نے معمر سے اور وہ زہری سے، اور اوزا نے بھی زہری سے اس حدیث کو روایت کیا ہے۔ ہم سے عبدن نے بیان کیا، کہا ہم سے ابو حمزہ محمد بن میمون نے کہا میں نے امش سے سنا، انہوں نے سالم بن ابی الجاد سے، انہوں نے قریب سے، انہوں نے ابن عباس سے اپنے کہا کہ میمونہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غسل کا پانی رکھا اور ایک کپڑے سے پردہ کر دیا۔ پہلے اب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں پر پانی ڈالا اور انہیں دھویا، پھر اپنے داہنے ہاتھ سے بائیں ہاتھ میں پانی لیا اور شرمگاہ دھوئی، پھر ہاتھ کو زمین پر مارا اور دھویا، پھر کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا اور چہرے اور بازو دھوئے، پھر سر پر پانی بہایا اور سارے بدن کا غسل کیا۔ اس کے بعد اب صلی اللہ علیہ وسلم مقام غسل سے ایک طرف ہو گئے، پھر دونوں پاؤں دھوئے۔ اس کے بعد میں نے اب صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کپڑا دینا چاہا تو اب صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نہیں لیا اور اب صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھوں سے پانی جھاڑنے لگے۔ ہم سے خلاد بن نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے ابراہیم بن نافع نے بیان کیا، انہوں نے حسن بن مسلم سے روایت کی، وہ صفیہ بنت شیبہ سے، وہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے اپنے فرمایا کہ ہم ازواج مطہرہ میں سے کسی کو اگر جنابت لاحق ہوتی تو وہ ہاتھوں میں پانی لے کر سر پر 3 مرتبہ ڈالتی، پھر ہاتھ میں پانی لے کر سر کے داہنے حصے کا غسل کرتی اور دوسرے ہاتھ سے بائیں حصے کا غسل کرتی۔ ہم سے اسحاق بن نصر نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے عبد الرزاق نے بیان کیا، انہوں نے معمر سے، انہوں نے حمام بن منبہ سے، انہوں نے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی اسرائیل ننگے ہو کر اس طرح نہاتے تھے کہ ایک شخص دوسرے کو دیکھتا، لیکن موسیٰ علیہ السلام تنہا پردہ سے غسل فرماتے۔ اس پر انہوں نے کہا کہ بخدا موسیٰ کو ہمارے ساتھ غسل کرنے میں صرف یہ چیز مانے ہے کہ اب کیخسی بڑے ہوئے ہیں۔ ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام غسل کرنے لگے اور اپنے کپڑوں کو ایک پتھر پر رکھ دیا، اتنے میں پتھر کپڑوں کو لے کر بھاگا اور موسیٰ علیہ السلام بھی اس کے پیچھے بڑی تیزی سے دوڑے۔ اب کہتے جاتے تھے، اے پتھر میرا کپڑا دے، اے پتھر میرا کپڑا دے۔ اس عرصہ میں بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کو ننگا دیکھ لیا اور کہنے لگے کہ بخدا موسیٰ کو کوئی بیماری نہیں، اور موسیٰ علیہ السلام نے کپڑا لیا اور پتھر کو مارنے لگے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بخدا اس پتھر پر 6 یا 7 مار کے نشان باقی ہیں، اور اسی سند کے ساتھ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ ایک بار ایوب علیہ السلام ننگے غسل فرما رہے تھے کہ سونے کی ٹڈیاں اب پر گرنے لگے۔ ایوب علیہ السلام انہیں اپنے کپڑے میں سمیٹنے لگے، اتنے میں ان کے رب نے انہیں پکارا کہ اے ایوب، کیا میں نے تمہیں اس چیز سے بے نیاز نہیں کر دیا جسے تم دیکھ رہے ہو؟ ایوب علیہ السلام نے جواب دیا، ہاں تیری بزرگی کی قسم، لیکن تیری برکت سے میرے لیے بے نیازی کیوں کر ممکن ہے۔ اور اس حدیث کو ابراہیم نے موسیٰ بن عقبہ سے، وہ صفوان سے، وہ عطا بن یسار سے، وہ ابو ہریرہ سے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح نقل کرتے ہیں، جبکہ ایوب علیہ السلام ننگے ہو کر غسل کر رہے تھے آخر تک۔